अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। देखिए, हमें बारहा दफ़ा ये जायज़ा लेना पड़ेगा कि क्या हम अपने बच्चों को सिर्फ पाल रहे हैं या हम उनकी बेहतरीन तरबियत भी कर रहे हैं। हम अपने बच्चों के लिए रिहाइश, लिबास, खुराक और तालीम का बेहतरीन इंतज़ाम करने की भरपूर कोशिश करते हैं। इनको कोई जिस्मानी बीमारी लाहक हो जाए तो हम इनको फौरी तौर पर इलाज फराहम करने की कोशिश करते हैं। इन्हें किसी चीज़ की ज़रूरत हो, कोई किसी चीज़ की कमी हो तो वो हम इन्हें फराहम करने में कोई कसर उठा नहीं रखते। बहसीयत वालिदैन हमारी सारी तवज्जो, हमारा सारा फोकस और हमारी सारी जद्दोजहद बच्चों की ज़िंदगी के मौजूदा हिस्से के मौजूदा मसाइल को हल करने पर मुर्तकिज़ होती है। हम उनके जिस्मानी तरक्की और परवरिश के बारे में फ़िक्रमंद रहते हैं। हम इस बात पर बहुत ज़्यादा फ़िक्रमंद रहते हैं कि हमारे बच्चे हाल की इस घड़ी में, इस मौसम में, इस माह साल में, उम्र के इस हिस्से में किसी किस्म के मसाइल से दो चार ना हों और उनको हम हर किस्म की खुशी फराहम कर सकें। बहसीयत वालिदैन ये जिम्मेदारियां अदा करना भी हमारे लिए ज़रूरी है, हमारी जिम्मेदारी में है। बच्चे इस वक्त उम्र के जिस हिस्से में हैं, उम्र के इस हिस्से के मुताबिक उनको खुशी फराहम करना भी यकीनी तौर पर हमारी जिम्मेदारी में शामिल है। लेकिन इससे ज़्यादा ज़रूरी और अहम ये भी है कि वालिदैन अपने बच्चों के एक बेहतरीन मुस्तकबिल के लिए भी एक बेहतरीन और मरबूत लॉन्ग टर्म प्लानिंग करें। आर्जी और फौरी खुशी की फराहमी की शॉर्ट टर्म फिक्रमंदी के साथ साथ उनके बेहतरीन फ्यूचर के लिए लॉन्ग टर्म प्लानिंग भी करें। और ये लॉन्ग टर्म प्लानिंग ज़्यादा बसीरत, ज़्यादा तवज्जो और ज़्यादा फिक्रमंदी की मुतकाज़ी है। आप देख लीजिए, कितने ही नौजवान आपको ऐसे मिलेंगे जो आला तालीम याफ्ता तो बन गए हैं, जिन्होंने बहुत आला तालीम तो हासिल कर ली है और उनको उनके बचपन में हर मुमकिन खुशी फराहम की गई और उनको हर सहूलत फराहम की गई, लेकिन उनके मुस्तकबिल के लिए चूँकि कोई लॉन्ग टर्म प्लानिंग नहीं की गई, इसलिए वो नौजवान आपको आज आला तालीम याफ्ता होने के बावजूद अपने मुस्तकबिल से मायूस और हकीकी खुशी से महरूम मिलेंगे। ये नौजवान आला तालीम याफ्ता होने के बावजूद और बहुत ज़्यादा डिग्री समेटे होने के बावजूद अपनी ज़िंदगी से, अपने मुस्तकबिल से खुश नहीं हैं। वो अपनी फैमिली, अपनी कम्युनिटी, बल्कि इन सब से बढ़कर अपनी ज़ात के लिए भी वो एक मुफीद इंसान नहीं साबित हो सके। और फिर ऐसे अपनी जिंदगी और मुस्तकबिल से मायूस नौजवान जराइम पेशा अफराद और ग्रोहों के लिए वो तरन वाला साबित होते हैं। तो आइए, अगर हम अपने बच्चों को एक मायूस मुस्तकबिल से बचाना चाहते हैं, उनको एक खुशकुन और खुशगवार मुस्तकबिल देना चाहते हैं और उनको मुस्तकबिल में हकीकी खुशी से सरशार करना चाहते हैं, तो हमें बहसीयत वालिदैन और असातिज़ा चंद गलतियों से परहेज करना होगा। हम उन चंद गलतियों का भी इंशाअल्लाह ताला जायजा लेंगे। देखिए, इसमें सबसे पहली गलती जिससे हमने अवॉइड करना है, जिससे हमने परहेज करना है, बच्चों को अपनी मोहब्बत और शफकत का महवर ज़रूर बनाएं। उन्हें हर मुमकिन खुशी फराहम करने की कोशिश करें, लेकिन बच्चों को इस गलत एहसास में मत मुब्तला होने दें कि वही हमारे लिए सब कुछ हैं। बच्चा कभी इस एहसास में मुब्तला न होने पाए कि मेरे वालिदैन मुझे खुशी फराहम करने के लिए कुछ भी कर सकते हैं, किसी हद तक जा सकते हैं। मेरे वालिदैन मुझे खुशी फराहम करने के लिए मेरी खुशी की खातिर, मेरी फरमाइश पूरी करने की खातिर किसी भी रिश्ते और नाते को कुर्बान कर सकते हैं। लिहाजा मैं ही इनकी जिंदगी का और इनकी मोहब्बत का और इनकी शफकत का कुतुब हूँ। ये बहुत तबाहकुन एहसास है। बचपन में हर किस्म की खुशी और हर सहूलत देखने वाले बच्चे कल को जब प्रैक्टिकल लाइफ में कदम रखते हैं तो वो प्रैक्टिकल लाइफ और अपनी अमली ज़िंदगी की तलखियों और ज़माने के मसाइब का सामना करने के अपने आप को बिल्कुल काबिल नहीं पाते। बच्चों को ये एहसास दिलाना ज़रूरी है कि हम आपसे बहुत प्यार करते हैं, हम आपसे बहुत मोहब्बत करते हैं, आप ही हमारी मोहब्बत और शफकत का महवर हैं। लेकिन ये सारी कायनात बहरहाल अल्लाह ताला ने आपको खुश करने के लिए पैदा नहीं फरमाई। लिहाजा अपनी शफकत और मोहब्बत में एक एतदाल और एक बैलेंस पैदा करना बहुत ज़रूरी है। और दूसरी गलती जिससे हमने परहेज करना है जी, वो ये है कि अपने बच्चों की नफ्सियाती, ज़हनी, जिस्मानी कमज़ोरियों से भी हमें आगाह होना होगा। हमें अपने बच्चों की ज़हनी, नफ्सियाती या जिस्मानी या किसी किस्म की भी कमज़ोरी से हमें आगाह भी होना चाहिए, बल्कि हमें तलाश करना चाहिए, हमें कोशिश करनी चाहिए ताकि हम उनकी इस्लाह कर सकें, हम उनसे डिस्कस कर सकें और हम बच्चों को उनसे कोप करने के लिए, उन मसाइल से, उन कमज़ोरियों की वजह से जो उनको आइंदा ज़िंदगी में मसाइल पेश आने वाले हैं, हम उन मसाइल से कोप करने के लिए, उनसे निमटने के लिए हम उनको तैयार कर सकें। वालिदैन
والدین کی ایک بہت بڑی اکثریت تو اس بات کو سرے سے تسلیم کرنے سے ہی آ رہی ہے اور تسلیم کرنے سے ہی انکاری ہے کہ ان کے بچوں میں کسی قسم کی کوئی کمزوری ہے، وہ کسی قسم کے نفسیاتی، جذباتی یا جسمانی ایشو سے وہ دوچار ہیں، یا ان کے اندر کسی قسم کی کوئی کمی ہے، کوئی خامی ہے۔ وہ والدین اپنے بچوں کی کسی قسم کی کمزوری کو تسلیم کرنے سے ہی انکاری ہیں اور وہ اس کو عیب سمجھ کر چھپاتے ہیں، بجائے اس کے کہ وہ اس کو تسلیم کریں اور اس کو تسلیم کر کے اس کا حل تلاش کریں اور بچوں کے ساتھ یہ معاملات ڈسکس کر کے ان کو آئندہ آنے والی زندگی میں ان کا سامنا کرنے کے لیے ان کو تیار کریں۔ جب ہم اپنے بچوں کی کمزوری سے آگاہ ہوں گے، خواہ وہ ذہنی سطح پر ہو، وہ نفسیاتی سطح پر ہو، وہ جسمانی سطح پر ہو، تو پھر ہم ان سے کاؤنسلنگ کریں گے، ہم ان کو تیار کریں گے، ہم ان کو آگاہی دیں گے کہ یہ اللہ کی طرف سے ہے اور یہ کسی حادثے کی وجہ سے آپ کے ساتھ ایسا ہو گیا، اس کی وجہ سے آپ نے احساس کمتری میں شکار نہیں ہونا، آپ نے اس کو چھپانا نہیں ہے بلکہ آپ نے اس کا سامنا کرنا ہے، آپ نے اللہ سے مدد طلب کرنی ہے اور آپ نے اس ایشو سے، اس کمزوری سے آپ نے بخوبی نمٹنا ہے۔ دیکھیے، جب بچوں کے مسائل اور کمزوریوں پر بچپن میں توجہ نہیں دی جاتی، ان کی اصلاح نہیں کی جاتی، ان کی کاؤنسلنگ نہیں کی جاتی، تو پھر جب یہ بچے کل کو بالغ ہو جاتے ہیں، جب یہ بچے بڑے ہو جاتے ہیں، تو پھر ان کمزوریوں کی اور ان خامیوں کی اصلاح بہت مشکل ہو جاتی ہے اور بعض اوقات وہ ناممکن بھی ہو جاتی ہے۔ لہذا اپنے بچوں کی جو ان کی خوبیاں ہیں، جو اللہ تعالیٰ نے ان کو صلاحیتیں عطا کر رکھی ہیں، ان کا اعتراف بھی بہت ضروری ہے، ان پر ان کی حوصلہ افزائی بھی بہت ضروری ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ اپنے بچوں کی اگر کسی قسم کی ان کے اندر کوئی کمزوری ہے، کوئی ان کے اندر خامی ہے، تو ہمیں ان کو تلاش کر کے ہمیں ان کے ساتھ ڈسکشن کرنا بھی بہت ضروری ہے۔ اور اس کا مقصد بچے کو ڈسکریج کرنا نہیں ہونا چاہیے، بچے کو اس کمزوری کے احساس میں مبتلا کرنا نہیں ہونا چاہیے بلکہ اس کی اصلاح کرنا ہونا چاہیے۔ تیسری اور ایک اہم قابل اصلاح بات یہ ہے جی کہ بچوں کو کبھی بھی اپنی کاپی اور ڈپلیکیٹ بنانے کی کوشش مت کیجیے۔ یہ بات ٹھیک ہے کہ وہ آپ کی نسل ہیں، آپ کی اولاد ہیں، آپ کے جگر کا ٹکڑا ہے، آپ کا اور ان کا ڈی این اے اسٹرکچر ملتا جلتا ہے، وہ آپ کی نسل سے ہیں، وہ آپ کا خون ہے، انہیں آپ سے سیکھ کر بہرحال آپ کے نقش قدم پر چلنے کی کوشش بھی کرنی چاہیے، لیکن بہرحال آپ کو بھی یہ بات تسلیم کرنی چاہیے، ہمیں بحیثیت والدین یہ بات بھی تسلیم کرنی چاہیے کہ وہ بہرحال ایک الگ انسان بھی ہیں اور وہ ایک منفرد انسان ہیں۔ ان کی تقدیر اور مستقبل بہرحال ہم سے مختلف بھی ہو سکتا ہے، ان کی پسند ناپسند، ان کے ٹارگیٹس، ان کے اہداف لازمی نہیں کہ بالکل اور ہو بہو ہمارے جیسے ہی ہوں، بلکہ وہ ہم سے مختلف بھی ہو سکتے ہیں، بلکہ بعض اوقات وہ ہم سے بہتر بھی ہو سکتے ہیں۔ لہذا ان کو ہو بہو اپنی فوٹو کاپی یا ڈپلیکیٹ بنانے کی بجائے اور اس کی فکر کرنے کی بجائے ان کے اپنے ذہنی رجحانات اور میلانات کو بھی پیش نظر رکھنا چاہیے اور مد نظر رکھنا چاہیے اور ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے۔ اور اس کا ایک بہترین حل یہ بھی ہے جی کہ ہم اس سلسلے میں دعا کا سہارا بھی لیں، ہم اللہ سے یہ بارہا دفعہ دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ نے ان کے لیے جو مستقبل تحریر کر رکھا ہے، جو طے کر رکھا ہے، وہ ان کے لیے اللہ تعالیٰ آسان کر دے۔ اور اگر بچے ہم سے مختلف اپنا مستقبل، اپنا جو کیریئر ہے، اپنا جو فیوچر ہے وہ طے کرنے کی کوشش کریں اور ہم سے مختلف کسی شعبے میں اور پیشے میں جانے کی کوشش کریں، تو ہم ان کو ڈسکریج نہ کریں، ہم ان سے ناراضگی کا اظہار نہ کریں، بلکہ بچوں کے مستقبل کو شیپ کرنے کے لیے اپنی کوشش کے ساتھ ساتھ تقدیر اور مستقبل بنانے والے کی مدد کو بھی اپنے شامل حال کریں۔ یاد رکھیے، کسی بڑے مقصد کے لیے اگر ہم اپنے بچوں کی تعلیم و تربیت اور پرورش کرنا چاہتے ہیں تو پھر ہمیں اتنی ہی زیادہ لانگ ٹرم پلاننگ اور جامع اور مربوط منصوبہ بندی کرنی پڑے گی، اور بچوں کے بہترین مستقبل کے لیے یہ کمپریہنسو لانگ ٹرم پلاننگ بھی ان کی دوسری بنیادی ضروریات زندگی کی طرح ان کا یہ بنیادی حق ہے۔ اللہ تعالی ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔